बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, MR न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं ताहिर अब्बास बलोच। नाजरीन, हस्ब मामूल आज प्रोग्राम क्राइम जुराइम में एक बार फिर आपके सामने हाजिर हैं और हस्ब रिवायत आज के प्रोग्राम में भी हमारे साथ एक खूबसूरत शख्सियत मौजूद हैं। हमारे पुलिस महकमा से, पुलिस सेक्टर से ताल्लुक़ रखने वाले एक खूबसूरत नौजवान हमारे साथ इस वक्त हमारे स्टूडियो की ज़ीनत हैं, जिनका नाम नजीबुल्लाह बलोच है जी। बिल्कुल हमारे साथ पुलिस महकमा से आज भी हमारे मोहतरम गेस्ट हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। इन्हें वेलकम कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? ठीक ठाक हैं? मैं ठीक ठाक, अल्लाह। मुख्तसर सा तारुफ़ करवाता चलूँ, मज़ीद तारुफ़ जो है हमारे मेहमान अपनी ज़बानी करेंगे। नजीबुल्लाह साहब जो है SHO पीर जग्गी शरीफ हैं, थाना पीर जग्गी शरीफ में इनकी तैनाती रिसेंटली जो कंटिन्यू है, इनकी जॉब का ड्यूरेशन जो है SHO एज SHO वहाँ पर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। आज हमारे प्रोग्राम में आने का मकसद यहाँ पर हमारे साथ क्राइम जुराइम पर डिस्कशन करना, बातचीत करना और हमारे नाज़रीन को कुछ मालूमात अपने एरिया के हवाले से, अपने जॉब डिस्क्रिप्शन के हवाले से देना है। तो नाज़रीन, हस्बे मामूल प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले हम अपने मेहमान से उनका मुख्तसर सा तारुफ़ जानना चाहेंगे। नजीबुल्लाह साहब, अपनी ज़बानी हमारे नाज़रीन को अपना तारुफ़ और अपने पुलिस महकमा से जो आपका कनेक्शन है, जो ताल्लुक़ है, इसके बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू दीजिए। एक्चुअली बेसिकली तो मैं डीजी खान का हूँ। डीजी खान में रहते हैं और पैदा भी हुए हुए। बाद में फिर ड्यू टू सर्टन रीज़न हम इस्लामाबाद में शिफ्टेड हो गए थे। लेकिन फिर जब 2016 में पब्लिक सर्विस की रिक्रूटमेंट आई थी सब इंस्पेक्टर्स की, तो उसमें अप्लाई किया था। उसमें जब अप्लाई किया तो उसके अंदर पहले रिटन क्लियर हुआ, फिर साइकोलॉजिकल और फिर जैसे इंटरव्यू होता है तो उसके बाद रिकमेंड हो गए हम फॉर दिस जॉब। तो उसके बाद फिर 1.5 साल जैसे होती है, साल 1.5 साल की ट्रेनिंग होती है सियाला के अंदर। एक बेसिक ओरिएंटेशन कोर्स होता है, उसके अलावा क्या कहते हैं एलीट कोर्स होता है, वो किया। उसके बाद फिर जब वहाँ से पास आउट हुए, मुझे याद है 26 दिसंबर 2017 को पास आउट हुए। पास आउट होकर फिर आए और फर्स्ट पोस्टिंग मेरी एज IO डीजी खान के दरखास्त जमा खा थाने में हुई थी। और उसके बाद 2019 में पहली दफ़ा मैं SHO लगा था और वो भी डीजी खान में लगा था। और उसके बाद फिर होम डिस्ट्रिक्ट की क्या कहते हैं पाबंदी आई, तो लास्ट ईयर अप्रैल में 2020 में होम डिस्ट्रिक्ट की पाबंदी की वजह से फिर लेयर डिस्ट्रिक्ट में आ गए। लेयर डिस्ट्रिक्ट में पहले भी 1 साल PJG में रहे और उसके बाद सदर में भी एक आपके साथ मुलाकात हुई थी, तो सदर में भी रहे थे 6 महीने तकरीबन। फिर अब तकरीबन 2.5-3 महीनों से यहाँ पे PJG दोबारा। आपका तारुफ़ हमारे नाज़रीन ने जाना। इसके बाद हम अपने प्रोग्राम के फॉर्मेट को अगर फॉलो करें तो सबसे पहले अपने एरिया को अगर आप देखते हैं, जैसे आप पीर जग्गी शरीफ में हैं, इस वक्त थाना में SHO हैं, तो अगर उस डोमेन को आप देखते हैं तो वहाँ पर क्राइम को किस तरह का आप देखते हैं? क्राइम की रेशो क्या है या किस किस्म का क्राइम उस एरिया में ज़्यादा पाया जाता है? एक्चुअली PJG जो है ना, वो बहुत ही एरिया वाइज तो आफ्टर चुबारा डिस्ट्रिक्ट लेयर का सबसे बड़ा थाना है। और लेकिन जो है फुल देहाती एरिया है। उसके अंदर एक कस्बा लधान है, एक PJG है, फिर और मुख्तलिफ चकूक है, कोई बड़े कस्बे भी नहीं है उसके अंदर। लेकिन क्योंकि एरिया बहुत ज़्यादा है, तकरीबन 2 लाख की आबादी है जो वहाँ रहती है, यानी वो सारे ही एग्रीकल्चर से वाबस्ता है। तो वहाँ पे जो क्राइम है वो मोटरसाइकिल चोरी भी है, जो छोटे छोटे कस्बों में होता है। वहाँ पे डंगर चोरी भी है और वहाँ पे जैसे कि लोकल दुश्मनी चलती है, क्योंकि एक देहाती कल्चर है, बिरादरीज़म है, तो उधर ये क्राइम ज़रा चलते हैं। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो एक पुरअमन इलाका है और लोग अपने काम से काम रखते हैं और वैसे भी शहर से कोई इतना दूर नहीं है, तो लोगों का रोज़ाना तकरीबन लिए भी आना जाना होता है। कुछ लोग जॉब से वाबस्ता है, कुछ लोग एग्रीकल्चर से वाबस्ता है, ज़्यादातर लोग एग्रीकल्चर से वाबस्ता और लाइफ स्टॉक से वाबस्ता है। तो लेकिन ओवरऑल एक पुरअमन थाना है। लेकिन क्योंकि जहाँ लोग रहते हैं ऑटोमेटिकली क्राइम तो है वहाँ पे, जहाँ पे, लेकिन क्राइम की नौयत ये है कि कंट्रोलेबल क्राइम है। कोई इतना ज़्यादा हीनियस क्राइम अल्लाह ना करे आगे हो, उस तरह का कोई सीन नहीं है वहाँ पे। सही। अच्छा, इसी क्वेश्चन को अगर थोड़ा सा मैं मज़ीद वाज़े करूँ, जब आपने चार्ज संभाला वहाँ पर क्राइम किस हद तक था और अब आपकी समझें कि जॉब डोमेन में आपने कितना ओवरकम कर लिया? और लास्ट हमने देखा वहाँ पर कुछ क्राइम ऐसे भी थे, जैसे अब सोशल मीडिया से हम लिंक रखते हैं, हमारी आवाम ज़्यादा हाइपर हो जाती है या कुछ चीज़ों को गलत लेती है। 1-2 क्राइम ऐसा था कि लड़की से मोहब्बत का मामला था और मर्डर वहाँ पे हुआ,
उसकी भी प्रोग्रेस थोड़ा हमारे नाज़रीन को बताइए। दूसरा, आपके आने से पहले किस हद तक का अब तक कवर हो चुका है क्राइम? एक्चुअली ना मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताऊँगा, थोड़ा टाइम लूँगा आपका। मसला ये है कि मैं ना पूरा 1 साल पूरा वहाँ रहा हूँ SHO, उसके बाद मैं 6 महीने सदर SHO लग गया। लेकिन जब मैं छोड़ के गया था और जब मैं आया तो टोटली डिफरेंट था। अब मैं किसी को बुरा या किसी को ब्लेम नहीं कर रहा, लेकिन वहाँ पे चैलेंजेस ज़्यादा थे। सही। उधर 3 केसेस बहुत ही हीनस नोयत के थे, उनमें से 2 केसेस ऑलमोस्ट हमने सॉल्व कर दिया, और उनमें भी वो थे जो ब्लाइंड मर्डर के केसेस थे जिसका कोई 4 महीनों से अता पता ही नहीं था। सही। कुछ भी नहीं था। और वो जिस पे अक्यूज जो मैंने विक्टिम पार्टी थी, वो भी जिस पे शक कर रही थी, उनमें से कोई बंदा भी नहीं था। और वो तमाम खंगाले जा चुके, मैंने जैसे उनको ओवरहाल किया गया, जो कुछ भी किया गया, इन्वेस्टिगेशन की, इंटेरोगेशन की, लेकिन नहीं निकला कुछ भी। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र हुआ, वो रिसेंटली मैंने महीना हुआ है उस केस को जो हमने वो ट्रेस किया, और वो केस मैं कहता हूँ कि वन ऑफ माई जो अपने कैरियर के बेस्ट केसेस है ना, उनमें से एक है, जो हमने इतनी मेहनत की और अल्लाह ताला ने हमें उसका फल भी दिया कि वो ट्रेस हो गया। बाकी जहाँ तक है ना, जब मैं छोड़ के गया था तो मैं मोटरसाइकिल चोरी को नील करके गया था। जब मैं छोड़ के गया था उस वक्त डंगर चोरी का कोई मुकदमा पेंडिंग नहीं था। जब मैं छोड़ के गया था उस वक्त बहुत सारे मामला ठीक थे, कुछ भी इतना नहीं था। लेकिन जब मैं आया हूँ दोबारा तो मुझे अच्छे खासे वो मामला भी नहीं, बैकलॉग बहुत ज़्यादा मिले हैं। लेकिन वो इंशाल्लाह हमने 2 महीने मुझे अब नई पोस्टिंग में हुए हैं, अभी तक तो हमने बहुत सारा निकाल दिए, और मज़ीद भी आने वाले वक्त में हम इंशाल्लाह अज़ीज़ कोशिश ये कर रहे हैं कि जो क्राइम हुआ है वो एक तो उसकी रिकवरीज हो और वो चलान हो, दूसरा कि और क्राइम ना हो। उसके लिए गश्त का प्लान होता है और डिफरेंट नाकाबंदीज और डिफरेंट ऑपरेशंस करना, सर्च ऑपरेशन वगैरह जो टेक्निक्स हम करते हैं। लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद है कि हम मज़ीद बेहतर करेंगे। सही, माशाल्लाह। अच्छा सर, ओवरऑल अपने कैरियर को आप देखते हैं, लिया में आपकी पोस्टिंग हुई, फिर जगी में रहे, फिर लिया मतलब सदर थाना में कुछ अर्सा रहे, ये ड्यूरेशन आप देखते हैं किस तरह का क्राइम फेस किया, या हमारा जो सूबा कह लें, ज़िला कह लें, ज़िला लिया सूबा पंजाब को जहाँ जहाँ पर आपकी पोस्टिंग रही, किस तरह का क्राइम देखते हैं आप, और क्या समझते हैं हमारा जो एरिया है क्राइम की जद में किस हद तक है, और कितना हमारा जो है समझें कि बचत हुई भी? आपको एक बात तो जो है आपका लिया डिस्ट्रिक्ट तो हम डिवीज़न अगर उठा के देखें ना तो सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है। सही। लेकिन सबसे लिटरेसी रेट भी यहाँ ज़्यादा है, एक बात। लेकिन यहाँ पे कुछ वनरेबल पॉइंट्स हैं, वनरेबल पॉइंट्स इन अ सेंस कि क्योंकि ये जो दरियाई पट्टी लगती है, एक तौसे को लगती है, उधर से क्या कहते हैं डेर इस्माइल खां को लगती है। सही। तो ये मसले भी आते हैं, छोटे मोटे सेक्टेरियन इश्यूज भी आ जाते हैं, लेकिन ओवरऑल पीसफुल सिचुएशन है। हाँ, अगर हम बाकी पंजाब से कंपेयर करें तो बाकी पंजाब से अगर हम लाहौर से कंपेयर करें तो वहाँ तो बहुत फास्ट क्राइम है, बहुत अर्बन क्राइम है, और वहाँ पे रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR भी बहुत ज़्यादा है। अब अगर हम इसको हम रेंज में अगर क्या कहते हैं मैंने अपनी डिवीज़न में ही करें तो DG खान, मुजफ्फरगढ़ इज़ फार मोर मैंने आप कह सकते हैं कि फार मोर इंटेंस डिस्ट्रिक्ट्स में आते हैं कि जिनके अंदर क्राइम बहुत ज़्यादा है। लेकिन लिया में भी हो जाता है, लिया में भी बहुत बड़ी वारदातें हो जाती हैं, क्योंकि जहाँ लोग रहते हैं ऑटोमेटिकली होना है। और दूसरी बात यह कि यहाँ पे एक डिफरेंस है, एक जो मैंने डिफरेंस नोट की है कि बाकी जो डिवीज़न में आप चले जाएँ, DG खान, मुजफ्फरगढ़, राजनपुर में, वहाँ पे टोटल जो पॉपुलेशन है ना वो एक ही टाइप की ही है, एक ही टाइप की मीन में सराकी हैं, सही रहन सहन एक ही जैसा है, बलोच हैं तो वो भी एक ही जैसा है, मुजफ्फरगढ़ एक ही जैसा, मैंने डिफरेंट नहीं है। यहाँ पे ज़रा डिफरेंट है, यहाँ पे ये डिफरेंट है क्योंकि जो थल की वजह से ना चकूक आबाद हुए थे, उसकी वजह से जो हमारे पंजाबी भाई हैं, क्योंकि यहाँ 60% 65% सराकी हैं, 30-35% पंजाबी हैं, और पंजाबियों में कोई गुजरांवाला से आया बैठा है, कोई फैसलाबाद से आया बैठा है, माइग्रेटेड है। अब जो माइग्रेटेड है उनकी वजह से जब उनके रिश्तेदार वगैरह, अब हर जगह हर कोई क्या कहते हैं एक ही इकॉनमी वाला तो नहीं होता ना, कोई पैसे वाले तो गरीब होते हैं, अब उनमें क्रिमिनल्स भी होते हैं, और जब वो क्राइम करते हैं तो क्राइम करके भागते वहाँ हैं, क्योंकि वो अगर अपने रिश्तेदारों को मिलने आते हैं तो क्राइम करके निकल जाते हैं। जहाँ तक है DG खान का,
راجنپور کا، وہاں کا لوکلائزڈ کرائم ہے، وہاں سے بھاگیں گے سیدھا پہاڑ کے اندر چلے جائیں گے، اور پہاڑ میں چلے جائیں گے، وہ جو قوم نیچے بیٹھی ہوئی ہے وہی پہاڑ کے اندر بھی بیٹھی ہوئی ہے. تو ہر جگہ کی اپنی ڈائنمکس ہوتی ہے. لیکن ایز کمپیئر ٹو ادر ڈسٹرکٹس آئی ووڈ سے دیٹ کہ سم تھنگز میں یہ بیٹر ہے، سم تھنگز میں نیڈ ٹو امپرومنٹ ہے، اور دیر از آلویز روم فار امپرومنٹ، وہ تو ہوتا ہی ہے، لیکن اوور آل پیسفل ڈسٹرکٹ ہے. اچھا سر، اگر ہم دیکھیں اپنے پچھلے دنوں کو ڈی پی او لیا سید علی رضا صاحب یہاں پر تعینات رہے، ان کی پروگریس کو آپ تھوڑا مختصراً کس طرح دیکھیں گے؟ اور نئی تعینات ہونے والی ہماری جو ڈی پی او لیا ندا عمر چٹھا صاحبہ ہیں، انہوں نے جوائن کیا، وہ اب یہاں پہ لیڈ کریں گی پولیس فورس کو، تو کس طرح دیکھتے ہیں آگے مستقبل کو اور جو پریویس ایک لیڈرشپ تھی ہماری؟ ایکچولی جو علی رضا صاحب تھے نا، ان کی بہت ہی اچھا دور گزرا ہے، اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تمام ہی چاہے وہ کرائم کو کنٹرول کرنے میں ہو، کرائم کو ٹریس کرنے میں ہو، بڑے بڑے کیسز، پولیس ریفارمز ہوں، کھلے کچہری ہو، آپ کہہ سکتے ہیں کہ اوپن ڈور پالیسی تھی، اور تمام ایس ایچ اوز بھی بیٹھتے تھے، ایس ڈی پی اوز بھی بیٹھتے تھے، ڈی پی او صاحب خود بھی کیا کہتے ہیں آ جاتے تھے، کیا کہتے ہیں تھانوں کا وزٹ ہر ویکلی کرتے تھے وہ، اور وہ جیسے کہتے ہیں نا کنٹیکٹ تھا، رابطہ تھا لوگوں کے ساتھ. اب جہاں تک انہوں نے ایک بہت اچھا، میں نے آلموسٹ 6 مہینے وہ رہے، میں نے ان کے ساتھ صدر تھانے میں بھی ورک کیا، میں نے ان کے ساتھ ان کی کمانڈ میں پی جگی میں بھی کام کیا. تو میں نے ان میں کچھ چیزیں جو اچھی دیکھی نا، وہ یہ تھیں کہ ایک تو وہ ڈیسیجن بہت جلدی لیتے تھے، یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے، کیونکہ ایک یہ، اور دوسرا وہ جو ڈیسیجن لیتے تھے وہ بڑی اسٹرانگ فوٹنگ پہ لیتے تھے. وہ ہمیں یہ نہیں ہوتا تھا کہ ہم اگر ان سے کوئی بات ڈسکس کر رہے ہیں اور ہم ان سے کوئی گائیڈنس لے رہے ہیں تو ان کی طرف سے فلی سپورٹ ہوتی تھی، اور اسٹرانگ فوٹنگ پہ دیتے تھے. یہ نہیں کہ ہم معذرت خانہ رویے سے چلیں، جو وہ کہتے تھے ٹکا کے نوکری کرنی، اور ٹکا کے ہی نوکری کی ہے، جس کی وجہ سے میں آپ کو تو میں اتنا تو نہیں کہہ سکتا، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے دور کے اندر کرپشن کی شکایت بھی بہت کم تھی. میں نہیں کہتا ختم ہو گئی تھی. ان کے دور کے اندر کیا کہتے ہیں، آپ کہہ سکیں کہ ٹریسنگ بھی بہت اچھی ہوئی، لوگوں کو ریکوریز بھی ملی، لوگ کیا کہتے ہیں تھوڑے سے مطمئن ہوئے بکرا، اور انہوں نے ایک اچھا وقت گزارا. اب جو نئی آنے والی ڈی پی او صاحبہ ہیں، کیونکہ یہ میرے جو میں نے سننے میں ابھی ملے تو نہیں ہم ان سے، میڈم سے، کہ میڈم سے ملے تو میڈم کافی سینئر ہے، ایک ڈیفینیٹلی وہ اب ایکسپیرینس تو ان کے پاس ہوگا، اور وہ کیونکہ جو اس لیول پہ آتا ہے وہ ڈیفینیٹلی اس کو ان چیزوں کا زیادہ انالیسس ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو اس. تو امید کرتے ہیں کہ وہ بھی اس سے بھی مزید بہتر جتنا کر سکیں گے کریں گی، اور ہم ایز اے ان کی ٹیم کوشش پوری کریں گے کہ ہم بہتر سے بہتر نتائج دیں ان کو انشاءاللہ. نو ڈاؤٹ سید علی رضا صاحب کی ایک جو پلاننگ تھی اور جو وہ ٹریک ایک ڈیولپ کر کے گئے ہیں اور بنا کے گئے ہیں، اس ٹریک کو دیکھیں تو ہمیں آگے کا بھی انشاءاللہ پازیٹیو فیوچر نظر آتا ہے. تو باقی انشاءاللہ ہمارے پروگرام کا ایک تو ٹائم اور آپ کی مصروفیات بھی ہم ہمارے ملوث خاطر ہیں. سر، موجودہ حکومت کو اگر آپ دیکھیں، ان کی پولیس ریفارمز کو کس حوالے سے دیکھتے ہیں؟ موجودہ حکومت کو یا پچھلی حکومت کو بہتری کیا آئی پولیس میں؟ آپ کو بات ہوں، پولیس کے معاملے میں لاسٹ گورنمنٹ میں بھی ہم نے بڑی تھوڑی نوکری کی، لیکن ادھر بھی ورک ہو رہا تھا. اصل میں نا پولیس کا جو ریفارم سٹارٹ ہوا ہے، وہ جو سب سے بڑا ریفارم میں کہتا ہوں وہ ہے یہ فرنٹ ڈیسک کا قیام. ہر چیز آن لائن آئی ہے. جب ہر چیز آن لائن آئی ہے، ای ٹیگ لگتا ہے. اب ایک پروسیس، اب جو سسٹمز بنتے ہیں نا، سسٹمز چلنے میں ٹائم لگتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہم چٹکی بجائے تو چل جائیں. بالکل. اب پچھلے 6-7 سال سے آئی ٹی انیشیٹوز لیے جا رہے ہیں. آئی ٹی انیشیٹوز بیسیکلی آئی ٹی تو ایک ہی پارٹ ہے، لیکن وہ اوور آل پولیسنگ نہیں ہے. لیکن اس آئی ٹی کی وجہ سے جو ہمارے اور فنکشنز ہیں وہ بڑے اسموتھ ہو گئے ہیں، بڑے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹریم لائن ہو گئے ہیں. اب یہ ہے کہ لوگوں کو کیا شکایت ہوتی تھی؟ لوگوں کو شکایت ہوتی ہے ہمارا پرچہ نہیں دیتے، ہماری درخواست کا جواب نہیں بناتے، ہماری درخواست پر کارروائی نہیں کرتے. اب ہر چیز کا ای ٹیگ لگتا ہے، کمپیوٹرائز ہوتی ہے. اب کسی کا پرچہ دلوانے کے لیے کسی چودھری کے پاس، کسی وڈیرے کے پاس، کسی کی سفارش لینے کی یا کوئی پیسہ دینے کی ضرورت نہیں پڑتی. کوئی درخواست دے، آپ بھی جانتے ہیں کہ اسی وقت پرچہ ہو جاتا ہے. بالکل. اب پرچہ ہو جاتا ہے، وہ ایک بہت آزادی. دوسری بات یہ کہ تھانوں کے اندر جو ایک ملنے کا اور ایک ٹائمنگز رکھی گئی ہیں، وہ ان میں بھی اویلیبلٹی آف آفیسرز ہوتی ہے. اور اویلیبلٹی آفیسرز کے علاوہ ایک اچھا کیا کہتے ہیں بیہیویئر ہوتا ہے.
آپ کے ساتھ کوئی بھی، میں اب اتنا کہہ سکتا ہوں کہ کوئی پولیس والا گندی گالیاں نہیں دیتا، جو کہ ایک ٹرینڈ تھا آج سے 15 سال 10 سال پہلے کا. آج ہر بندہ، آپ جائیں گے تو آپ کو پانی کا پوچھیں گے، چائے کا پوچھیں گے. یہ ایک سسٹم، یہ صرف یہ نہیں ہے کہ کسی بڑے کے لیے، ایک عام شہری جو ایک نارمل اپنے کسی کام کے لیے جاتا ہے، کوئی اپنے این او سی کی ویریفیکیشن کے لیے جاتا ہے، کوئی کام کے لیے بھی جاتا ہے، تو تھانوں کے اندر یہ ڈیفرنس نظر آتا ہے. ایون میں آپ کو بتاؤں، اگر میں، کیونکہ ابھی میں وردی میں نہیں ہوں، اگر میں خود بھی چلا جاؤں تو میں اگر چلے جاؤں تو مجھے یہ یقین ہے کہ وہ بالکل رسپانس کریں. اگر وہ مجھے نہیں بھی جانتے وہ رسپانس کریں گے، کیونکہ یہ ریفارم آ گئے. ہاں اگر آپ یہ کہیں کہ یار کوئی ڈسکرپنسیز ہوتی ہیں، تھوڑے سے مسائل ہیں، لیکن یار وہ مسائل پورے معاشرے میں ہیں، وہ صرف پولیس اس سے الگ نہیں ہو سکتی. اور یہ ہے کہ پولیس بہت بہتر ہوئی ہے، اور یہ گورنمنٹ بھی بہت بہتری کی جانب، کیونکہ پولیس کو مین یہ ہوتا ہے کہ اس کی گاڑی، اس کی فیول، اس کی انویسٹیگیشن فنڈز، یہ گورنمنٹ بھی دے رہی ہے، بیک اپ یہ چیزیں دے رہی ہے، جس کی وجہ سے تاکہ وہ کرپشن اور جو آپ کے آپریشنل کام ہے نا وہ نہ رکے. وہ بھی گورنمنٹ اس معاملے میں بہت بہتر کری ہے، اور مزید بہتری ہوگی انشاءاللہ، ہمیں امید ہے. صحیح. ماشاء اللہ، بہت ہی اچھی گفتگو آپ کے ساتھ رہی. سر لاسٹ پر ہماری ویورز کے لیے، ہماری یوتھ کے لیے، ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کوئی خاص پیغام؟ میرا صرف اتنا ہی پیغام ہے کہ پولیس کو اپنا سمجھیے. پولیس آپ کی ہے، اور پولیس کا جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پولیس آپ کے لیے ہے. پولیس بھی اسی طرح کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے جس طرح کا اگر آپ کو کوئی پین ہو یا کوئی بیماری ہو، آپ ہاسپٹل جائیں، یا آپ کو کوئی اور مسئلہ ہو تو آپ عدالت جائیں، کوئی سول نیچر کا کوئی کیس ہو، تو اسی طرح پولیس بھی ایک ڈپارٹمنٹ ہے. پولیس بھی آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے، آپ کے لیے ہے، اور 24 گھنٹے آپ کے لیے دروازے کھلے ہیں. اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ آئیں اور ایکسپیرینس کریں، اور ہمیں اگر ہم اچھا کرتے ہیں تو ہمیں اور کچھ نہیں تو اپریشیٹ کریں، اور اگر ہم کوئی غلط کرتے ہیں یا ہم کوئی جس چیز میں بہتری چاہیے تو اس میں ہمیں گائیڈ کریں. تھینک یو. بہت شکریہ سر، آپ تشریف لائے، آپ نے قیمتی وقت ہمیں دیا، آپ کا بہت شکریہ. جی ناظرین، ہمارے ساتھ آج کی نشست میں، آج کے پروگرام میں، آج کے کرائم جرائم کے اس سیشن میں نجیب اللہ لون بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ہمارے ساتھ بہت اچھا وقت گزارا، اور بہت ہی اچھی معلومات پولیس محکمہ کی طرف سے، ہماری سوسائٹی کی طرف سے، اور اوور آل جو ہے اپنی جاب ڈسکرپشن کے حوالے سے تمام تر اس میں حوالوں سے جو ہے نا اچھی بات ہوئی. امید کرتے ہیں کہ آپ کو بھی آج کے پروگرام میں نالج ملا ہوگا، اور آج کا پروگرام آپ کے لیے بھی مفید ثابت رہا ہوگا. ناظرین، پروگرام کرائم جرائم، اس کی مین تھیم آپ کو دوبارہ سے بتاتا چلوں، ایک ایسا پروگرام جہاں پر آپ کے مسائل کو ڈسکس کیا جاتا ہے. آپ ہماری سوسائٹی کے جو فیسنگ ایشوز ہیں ان کو یہاں پر زیر بحث لایا جاتا ہے تاکہ ان کا حل نکلے. آپ کو اگر معاشرے میں کسی پریشانی کا سامنا ہے، کسی تنگ دستی کا سامنا ہے، کسی مسائل کا سامنا ہے، کسی کی طرف سے تھریڈ ہے، یا جو ہے سود خوروں کی طرف سے کوئی آپ کو پریشانی ہے، یا بلیک میلنگ کا آپ سامنا کر رہے ہیں، تو آپ ہمارے پلیٹ فارم پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، رابطہ کر سکتے ہیں، اپنے مسائل ہمیں بتا سکتے ہیں، اور ہم ان مسائل کو اپنے انتظامیہ کے سامنے، اپنی جو ہے ایوان بالا تک جو ہے آپ کی آواز بنیں گے، اور آپ کے مسائل وہاں تک پہنچائیں گے تاکہ ان کی سولوشن جو ہے آپ کو مل سکے. ناظرین، امان نیوز اسٹوڈیو سے پروگرام کرائم جرائم کے ساتھ فی الحال اتنا ہی. ہمارے مہمان نجیب اللہ لون بلوچ کے ساتھ اپنے میزبان طاہر عباس بلوچ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.